बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं यकूब बलोच, आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल यकूब खान टेक्निकल सोलर सिस्टम। तो फ्रेंड्स, आज आपको INVT की एक ऐसी सेटिंग बताएंगे जिससे आपके ट्यूबवेल का पानी भी ज़्यादा होगा। अगर आपके पास कम सोलर पैनल है तो फिर भी आपका पानी इंशाल्लाह प्रेशर से निकलेगा आगे। और INVT के अंदर एक ऐसा ग्रुप अहम रखा गया है जिसकी PE की सेटिंग होती है। अगर आप PE की खुफिया सेटिंग सीख गए तो इंशाल्लाह आपको ज़्यादा सोलर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है और आपके ट्यूबवेल का पानी इंशाल्लाह 100 गुना, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि ज़्यादा होगा। जी हाँ दोस्तों, INVT के अंदर एक ऐसी सेटिंग रखी गई है जिसके अंदर सोलर का करंट ज़्यादा किया जा सकता है 100%। ये गारंटी के साथ मैं कहता हूँ। आगे चल के आपको लाइव वो सेटिंग प्रैक्टिकल आज सिखाऊंगा इसी वीडियो में। आज मेरा लाइव वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको आज एक ऐसी अहम सेटिंग बताऊंगा PE ग्रुप की जिससे आपने ट्यूबवेल का पानी भी ज़्यादा करना है। अगर आपके पास सोलर पैनल कम है तो फिर भी आप परेशान ना हो। इसके अंदर 3-4 ऐसी अहम खुफिया सेटिंग रखी गई है जिसके बारे में लोग आजकल जानते नहीं हैं। वो लोग परेशान रहते हैं कि यार हमारे ट्यूबवेल का पानी कम है, पता नहीं क्या है, पता नहीं मिस्त्री ने सेटिंग सही की है या नहीं की। तो मेरे भाई, जो इसके अंदर वो खुफिया सेटिंग है, बाज़ औक़ात लोगों को उसका पता ही नहीं है कि इस सेटिंग से सोलर का करंट ज़्यादा होता है और ट्यूबवेल का पानी ज़्यादा होता है। तो आगे वीडियो बगैर टाइम वेस्ट किया आपको वीडियो की जाने अब चलते हैं और आपको सेटिंग इसकी बताते हैं। INVT की PE ग्रुप की खुफिया सेटिंग आपको प्रैक्टिकल आज सिखाते हैं लाइव। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से मेरी यही गुजारिश है, अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी दबा दो ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन हर वक्त बआसानी आपको मिलती रहे। और हर रोज़ मैं प्रैक्टिकल एक वीडियो आपके लिए बनाता हूं जिस पे आपको प्रैक्टिकल सिखाता हूं INVT की सेटिंग करना और इसके फॉल्ट हटाना। और अगर आपका INVT ख़राब भी होता है तो उसके बारे में भी मैं बहुत सी रहनुमाई आपको पेश करता हूँ यूट्यूब पे। तो आओ चलते हैं INVT की सेटिंग की जानिब। कैमरा आगे ले होगी। तो फ्रेंड्स, अभी वो अहम सेटिंग कौन सी है? वो होती है PE ग्रुप की। तो आपने क्या करना है, प्रोग्राम का बटन ये देख रहे हो, प्रोग्राम प्रेस करना है। इन एरो की मदद से आपने इधर PE ग्रुप सेलेक्ट करना है। तो वो इस तरह होगा, इन एरो की मदद से ये आ गया PE ग्रुप। तो मेरे भाई, आपने क्या करना है, PE ला के इधर डेटा का बटन प्रेस कर देना है। तो इस तरह आपके सामने कुछ फेस शो होगा, PE *00। तो आपने 2 बार डेटा का बटन प्रेस करना है। इधर आपके सामने इस तरह कुछ 5 0 आएंगे। तो आपने क्या करना है, इन बटन की मदद से, शिफ्ट वाले बटन की मदद से इधर आपने पासवर्ड सेलेक्ट करना है 40721। क्योंकि INVT जो तमाम पाकिस्तान में VFD हैं, इन पे यही पासवर्ड काम करता है 40721 इस तरह। तो ये आपने पासवर्ड लगा के डेटा का बटन प्रेस करना है। तो आपके सामने इस तरह PE ग्रुप ओपन हो जाएगा। तो मेरे भाई, पहले नंबर पे आपने सेटिंग क्या करनी है, अपने मोटर के हिसाब से इस INVT के अंदर सेटिंग होती है, वो होती है PE03 नंबर में। तो ये सेटिंग आपने मोटर के हिसाब से करनी है। अगर आपकी ये सेटिंग गलत होगी तो INVT आगे करंट कम बना के देता है। इसकी वजह ये होती है क्योंकि इधर कम किलोवाट सेट करोगे तो आगे ये करंट कम बना के देगा और आपके ट्यूबवेल का पानी भी अच्छा नहीं होगा मेरे भाई। तो अगर आपके पास मोटर हो 10 HP की तो आपने इधर 10 किलोवाट सेट करने हैं। अगर आपके पास मोटर हो 15 HP की तो आपने इधर 15 किलोवाट सेट करने हैं। और वो कहाँ से होता है, वो PE02 से होता है। ये PE03 है, आपने बैक 2 में आना है, फिर करना है डेटा का बटन प्रेस। तो अभी ये सेटिंग देख लो 07 पे। अगर इस सेटिंग को आप ऊपर करोगे तो आपके किलोवाट PE03 में ज़्यादा होंगे, अगर इसे कम करोगे तो आपके किलोवाट भी कम होंगे। तो मेरा 07 है, मैं 08 करता हूँ। तो इंशाल्लाह मेरी 15 किलोवाट मोटर है तो 15 किलोवाट इधर बन जाएगी। अगर आपकी 5 किलोवाट मोटर हो तो आपने इस 8 को तकरीबन 4 पे ले आना है, उधर ऑटोमेटिक 4 किलोवाट बन जाएगा। तो ये सेटिंग मोटर के हिसाब से आपने करनी है। तो मैंने 8 करके डेटा किया। अभी मैं PE03 में आपको लाइव चेक कराता हूँ कि किलोवाट ज़्यादा हुए या नहीं। पहले तो 11 किलोवाट थे, तो अभी मेरे आपके सामने भाई लाइव है, ये आ गया 15 किलोवाट। तो अभी ये हो गई INVT की सेटिंग मोटर के हिसाब से। तो आपने ये सेटिंग लाजमी चेक करनी है पहले नंबर पे। फिर दूसरे नंबर पे आपने चले जाना है PE04 में। इसका आज आपको मतलब भी सिखाएंगे और इसकी सेटिंग भी सिखाएंगे आपने कितने पे रखनी है।
تو یہ میرے بھائی ہوتی ہے INVT کی سیٹنگ، یہ موٹر کی نہیں ہوتی، یہ INVT کی ہوتی ہے، کیونکہ یہ 3 فیز INVT ہوتا ہے، یہ 220 وولٹ سے لے کر 380 تک چلتا ہے۔ تو آپ نے ادھر 380 رکھنے ہیں، چاہے سولر پینل کم ہے یا زیادہ، آپ نے ادھر 380 رکھنے ہیں، پھر کرنا ہے ڈیٹا کا بٹن پریس۔ تو تیسرے نمبر پہ آپ نے سیٹنگ کرنی ہے PE07 نمبر کی، وہ سیٹنگ آپ نے لازمی کرنی ہے۔ یہ سٹیپ بائی سٹیپ آپ نے سیٹنگ کرنی ہے ویڈیو دیکھ کے، انشاءاللہ آپ کا بہت فائدہ ہوگا میرے بھائی، 100% یار میں گارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں۔ اگر آپ نے یہ سیٹنگ اچھے طریقے سے کر لی تو آپ کو ساری زندگی فائدہ ہی فائدہ ملے گا، آپ کا INVT کبھی خراب نہیں ہوگا، کبھی اس پہ فالٹ نہیں آئے گے۔ تو PE07 میں آپ نے کیا کرنا ہے، ڈیٹا کا بٹن پریس کرنا ہے۔ یہ میرے بھائی ہوتی ہے اصل سولر کی سیٹنگ، سولر والے وولٹ جو پیچھے سے کرنٹ آ رہا ہے، یہ اس کی سیٹنگ ہے۔ تو یہ لیمٹ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اوپر رکھنی ہے، آپ کی ہو سکتی ہے یہ میری 0800 پہ ہے تو آپ کی 0600 بھی ہو سکتی ہے، 0700 بھی ہو سکتی ہے، 0800 بھی ہو سکتی ہے۔ تو آپ نے اسے زیادہ کرنا ہے، اگر آپ نے سولر کا کرنٹ زیادہ کرنا ہے نا سیٹنگ سے، تو اس سیٹنگ کو آپ نے پہلے ہی زیادہ کر لینا۔ میں نے 900 وولٹ پہ رکھ دیا، کیونکہ جب بھی میرے سولر پینل کی میں ابھی سیٹنگ کر رہا ہوں نا کرنٹ زیادہ کرنے والی، تو میرے سولر کے وولٹ زیادہ آئیں گے، تو میں نے یہ سیٹنگ پہلے سے زیادہ کر لیا اس پہ، کیونکہ اوور وولٹ فالٹ نہ آئے INVT پہ اوپر۔ تو پھر آپ نے کرنا ہے ڈیٹا کا بٹن پریس۔ تو میرے بھی معذرت کرتا ہوں ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، لیکن آپ کو میں تفصیل سے سکھا رہا ہوں۔ تو PE7 کے بعد آپ نے PE010 نمبر میں جانا ہے، اس میں کرنا ہے ڈیٹا کا بٹن پریس۔ تو یہ بھائی ہوتی ہے اصل سولر کی سیٹنگ، سولر کے کرنٹ کو زیادہ کرنے والی سیٹنگ۔ یہ اوریجنل ہوتی ہے 100 پہ، اگر آپ اسے کم کریں گے تو آپ کا کرنٹ یہ INVT روک دے گا، آگے موٹر کی طرف نہیں جانے دے گا۔ اگر اس سیٹنگ کو آپ جتنا اوپر کرو گے اس سے آپ کے سولر کا مکمل کرنٹ INVT آگے موٹر کی طرف پیش کرے گا، بنا کے دے گا۔ تو جب آگے مکمل کرنٹ جانے دے گا INVT تو موٹر تو فل سپیڈ سے چلے گی اور پانی کا پریشر بھی زیادہ ہوگا، یہ تو صحیح ہے میرے بھائی۔ تو آپ نے اس سیٹنگ کو اوپر کرنا ہے، آپ کا پانی اچھا خاصا نہیں نکلتا تو آپ نے یہ 100 ہے، 110 بھی کر سکتے ہو، 120، یہ سیٹنگ 100 سے لے کر 200 تک ہوتی ہے۔ تو آپ نے میکسیمم اس طرح کرنی ہے 140، پھر چلانا ہے، اگر پھر پانی کم ہو تو 150، اس طرح کرنی ہے، پھر کرنا ہے ڈیٹا کا بٹن پریس۔ تو یہ ہو گیا PE011۔ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے، یہ سب سے اہم سیٹنگ ہوتی ہے، لیکن لوگ یہ سیٹنگ کرتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ اس سیٹنگ کے بارے میں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کس لیے ہوتی ہے۔ یہ سیٹنگ اس لیے ہوتی ہے کہ آپ کی اگر موٹر لوڈ نہیں اٹھا رہی، گرم ہو رہی ہے اور زیادہ سپیڈ نہیں لے رہی، تو یہ سیٹنگ آپ نے لازمی کرنی ہے PE11 کی۔ اس میں آپ نے ڈیٹا کا بٹن پریس کرنا ہے۔ تو یہ سیٹنگ آپ کو اوریجنل INVT اگر نیو لیں گے تو 100 پہ دکھے گی۔ اگر آپ کی موٹر گرم ہو رہی ہے، بعض اوقات جل بھی جاتی ہے، آپ موٹر ٹھیک کرا کے لاتے ہو، پھر چلتی ہے 10-15 دن، پھر موٹر آپ کی بلاسٹ ہو جاتی ہے، تو آپ نے یہ سیٹنگ کرنی ہے نیچے، آپ نے 80-70 پہ کرنی ہے۔ اس سے آپ کو فائدہ یہ ملے گا کہ آپ کی موٹر اگر جتنی سپیڈ سے بھی ہوگی، کرنٹ زیادہ بھی INVT بنا کے دے رہا ہوگا تو موٹر ہیٹ نہیں کرے گی پہلے نمبر پہ۔ اگر یہ سیٹنگ کریں گے تو آپ کی موٹر امپائر کام لے گی، پہلی بات یہ ہے، جب امپائر کام لے گی، سپیڈ زیادہ مارے گی تو انشاءاللہ پانی بھی زیادہ ہی نکلے گا بھائی جان، اور یہ گرم نہیں ہوگی تو جلے گی نہیں، کیونکہ یہ سیٹنگ آپ نے اگر یہی کر لی تو آپ کی موٹر انشاءاللہ کبھی بھی بلاسٹ نہیں ہوگی۔ تو پھر آپ نے کرنا ہے ڈیٹا کا بٹن پریس۔ تو ابھی یہ ہے PE012، تو اس کے اندر کوئی INVT کی سیٹنگ نہیں ہوتی، ادھر گھنٹے شو ہوتے ہیں کہ کتنے گھنٹے INVT چلا ہوا ہے۔ تو میرے بھائی یہ ہو گئی PE کی کمپلیٹ سیٹنگ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو ضرور ملیں گے، میں ہر وقت نئی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں، اگر آپ کو INVT سیکھنا بھی ہے تو آپ میرے چینل پہ آ جایا کریں، انشاءاللہ آپ کو 100% گارنٹی کے ساتھ سکھاؤں گا بھی صحیح میرے بھائی۔ اور میرا YouTube چینل کی بائیو میں نے اپنی واٹس ایپ لنک لگایا ہوا ہے، اگر آپ نے کوئی معلومات لینی ہے تو واٹس ایپ پہ بے فکر ہو کے رابطہ کریں۔ اگر آپ کی سیٹنگ خراب ہے تو آپ کومنٹ میں بتائیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے کومنٹ پہ بناؤں گا۔ اوکے، خدا حافظ۔